कहते हैं ये बाजू है हमारे लिए खड़ी गंगो की आवाम, दे दो इनको 600 बीघे में, बांट दो गंगो वालों को, मैं मान लू तुम्हारे बाजू, 400 दुकानें बांट दो गंगो वालों को, मैं मान लूंगा ये गंगो वाले आपके आपके बाजू है, देना कुछ नहीं है, कोठी खुटरे के मालिक हो लेकिन हाथ ना लगाइए। उसमें संजय देवल का नाम शायद काशी था, और वो जो काकिया था ना काकिया, वो काकिया दो रह गए बाप बेटे, बाकी भाग गए सब गंगो छोड़ गए, उन्हें पता काशी आ गया गंगो में। तुम तो गेब हो गए थे, जब एसडीएम साहब ने पूछा कि थाने में आ जाओ मीटिंग है कोरोना काल में, तो जमात वालों को पकड़ पकड़ के क्वारंटाइन कर रहे थे। इसी नौमान मसूद ने कहा मैं तो जमात में नहीं गया, न मेरे वालिद साहब गए न मेरे दादाजी गए, हमने कहा अगर हम गए जमात में अगर कुछ इनको होगा हम इनके साथ में जान दे देंगे इनके लिए। अस्सलामुअलैकुम, आदाब, नमस्कार, जय भीम। देखे मेरे बुजुर्गों और नौजवान साथियों, मेरे से पहले भाई एक्सेप्टर ने और हमारे जिला अध्यक्ष को भी बोलना था गांव के सर साहब को, लेकिन मैं बीच में ले लिया क्योंकि टाइम ज्यादा होता जा रहा है। मैं सिर्फ आप लोगों से ये कहना चाहता हूं, आप गंगो के लोगों इस गंगो से आजाद होना चाहते हो या गुलाम रहना चाहते हो, बस ये बता दूं। गंगो के लोगों दोबारा हाजी सलीम देवला का याद रखना, याद करोगे मरने के बाद कि कोई क्या बोल के कह गया था मोहम्मद गोरी चौक में। आपके बच्चे हमेशा गुलाम रहेंगे, गुलाम। ये लोग चाहते हैं कि आप जियो लेकिन डर के जियो, कभी नहीं चाहते आपके बच्चे पढ़ लिख के कामयाब हो जाए। आप लोग अनपढ़ रहो, गवार रहो, मजदूर रहो, कामयाब ना हो, अगर तालीम तुम्हें दे दी जाएगी कल को तुम कामयाब हो जाओगे। क्या कह रहे थे वे मेरे बारे में, मैं बताना चाहता हूं अपने बारे में, मैं क्या हूं और क्या मैंने कमाया और क्या मैंने खाया। तुम तो कह रहे थे रोजे अफ्तारी पे कि मेरा कोई भाई नहीं आया, मैं अकेला हो गया हूं, मेरा बाजू कट गया है। क्यों ऐसी बात है, तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ नहीं रहा। हम आठ भाई हैं, आठ के आठ मोहम्मद गोरी चौक में मौजूद है, एक एक बच्चा मेरा यहाँ मोहम्मद गोरी में खड़ा है, आठ भाइयों का बच्चा। एक भाई ये खड़ा है वकील, एक इंजीनियर नदीम, सामने शकील, हाजी इरफान, कामिल, सब यही मौजूद है। क्यों है, क्योंकि हाजी सलीम जैसा बन के दिखाओ जब परिवार साथ रहेगा तुम्हें। जब गुर्दा बदलने का नंबर आया, गुर्दा कौन देगा, पहले मेरे आठ भाई लड़ रहे थे डॉक्टर साहब से, मेरा ले लो, मेरा ले लो, मेरा ले लो, मेरा ले लो। फिर मेरे पति से लड़ रहे थे, चाचू मैं गुर्दा दूंगा, मैं गुर्दा दूंगा, मैं गुर्दा दूंगा, और तुमने क्या किया, पैसे के चक्कर में सारे भाई भगा दिए, एक दो तीन चार, तुमने तुम्हारे साथ। कहते हैं ये बाजू है हमारे लिए खड़ी गंगो की आवाम, दे दो इनको 600 बीघे में, बांट दो गंगो वालों को, मैं मान लू तुम्हारे बाजू, 400 दुकानें बांट दो गंगो वालों को, मैं मान लूंगा ये गंगो वाले आपके आपके बाजू है, देना कुछ नहीं है, कोठी खुटरे के मालिक हो लेकिन हाथ ना लगाइए। ये फर्क है तुम्हारे में और मेरे में। तुमने एक फिल्म देखी होगी, उसमें संजय देवल का नाम शायद काशी था, और वो जो काकिया था ना काकिया, वो काकिया दो रह गए बाप बेटे, बाकी भाग गए सब गंगो छोड़ गए, उन्हें पता काशी आ गया गंगो में, आजाद हो गए लगे गंगो। और भाई इमरान का फोन आ रहा था कि झगड़ा करेंगे, बाकी झंडा नीला निशान पर पार्टी के फरमान वाले। मैंने कहा हाजी सलीम है मेरा नाम, अगर तुम्हारी तरफ आग भी उठा ले नहीं देख नहीं सकते, मेरे किसी आदमी को किसी कार्यकर्ता को उसके गुंडे इसके बदमाश सता नहीं सकते। गुंडागर्दी खत्म हो चुकी, जमीन पे कब्जा किया, वहां कुंडली खेड़े में मुकदमा कायम हो गया 300 साहब का, गोली चलाओ, बताओ गंगो वाला गुंडा ये है, इससे बड़ा
سلیم کو تو چمڑے کا کاروبار ہے چمڑے کا کاروبار ہے حلال کا ہے حرام کا نہیں ہے اور کہہ رہے مجھے تو ان پڑھ ہے تم ڈگری دکھاؤ ڈگری کہاں ہے تمہارے پاس تم سے یار پڑھا لکھتا ہوں اور پڑھا ہوا بھی ہوں کاروبار کرتا ہوں بزنس کرنا جانتا ہوں کہہ رہے گندوں کا پانی کی نکاسی کیسے کرو گے ارے بھائی انجینئر کس لیے ہے آرکیٹیکٹ کس لیے ہے چنڈی گڑھ جیسا نقشہ بنا رکھا گندوں کا بتا دو انڈر گراؤنڈ آپ نے دیکھا ہوگا بومبے میں دلی میں چنڈی گڑھ میں سیول لائن بی سی بی جب 125 کروڑ آئیں گے ہر وارڈ میں 5 کروڑ آئیں گے عمران کے کھاتے میں بھی جب 5 کروڑ محمد گوری میں لگیں گے یہ پیری سلنڈر بن جائے گا یہاں پہ اسکول بھی بنے گا یہاں پہ گرلز انٹر کالج بھی بنے گا یہاں پہ ہاسپٹل بھی بنے گا پانچ سال مانگ رہا ہوں اگر بجا نہیں آیا تو 2.5 سال میں استعفی لے لینا کہہ رہے ادھیکاروں سے بات کون کرے گا بھائی ارے جب لاک ڈاؤن لگا تم تو غائب ہو گئے تھے جب ایس ڈی ایم صاحب نے پوچھا کہ تھانے میں آ جاؤ میٹنگ ہے کورونا کال میں تو جماعت والوں کو پکڑ پکڑ کے کوارنٹائن کر رہے تھے اسی نعمان مسعود نے کہا میں تو جماعت میں نہیں گیا نہ میرے والد صاحب گئے نہ میرے دادا جی گئے ہم نے کہا مقام گئے جماعت میں اگر کچھ ان کو ہوگا ہم ہم ان کے ساتھ میں جان دے دیں گے ان کے لیے کیونکہ ہم ہم مسلمان ہم نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ لوگ ہاتھ کھڑے کر دیے جب سہارنپور کے اندر 56 آدمی جیل کے اندر تھے وہ ہندوستان گئے تھے ہندوستان سے باہر گئے تھے کیا بات چچا جی ندیم سامنے کھڑا سر بس 5 منٹ اپیل کر رہا ہوں بس 5 منٹ چاہیے سر آپ 5 منٹ بس 5 منٹ نہیں نہیں 5 منٹ سر 5 منٹ میں بند کر رہا ہوں بس سر اپیل کر رہا ہوں میں بتانا چاہتا ہوں جب جماعت والے سہارنپور جیل کے اندر تھے وہاں پہ بند کیے تھے جہاں 5.5 فٹ کا لینٹر تھا یہ گہنے وہاں دیکھنے انہیں نہ پوچھنے گیا کہ تم کہاں جی رہے کہاں مر رہے میں سب سے کہنا چاہتا ہوں اپنے گنگو کے عوام سے ہندو سے مسلمان سے امیر سے غریب سے گنگو کا بچہ بچہ چیئرمین ہوگا اور سب کا میرا سمان ہوگا میں گنگو کے نگر واسوں سے صرف ایک اپیل کرنا چاہتا ہوں میرے جو ہندو بھائی ہے مسلمان بھائی ہے انہیں چیئرمین کے کام کے لیے نگر پالے گا میں میرے گھر نہیں آنا پڑے گا آج سلیم چل کے تمہارے بیچ میں آئے گا تمہارا کام یہاں سے عمران بھائی کو چٹا دینا میں چناؤ نہیں لڑ رہا نہ میں سدست میں لڑ رہا کیونکہ مجھے کمیشن نہیں کھانی اپنی بھتیجی کو لڑا رہا آپ کے لیے آپ کی سیوا کریں گے تو دوستو اور بزرگوں اگر میرے سے کوئی غلطی ہوگی جانے انجانے میں معاف کر دینا ایسی غلطی مت کرنا کہ تم ساری عمر پچھتاؤ گے کہ ایک آیا تھا بیچ میں تمہیں کہہ گیا تھا کیونکہ یہ لوگ فرعون ہیں فرعون آج کے ان کو سبق سکھا دینا ووٹ سے ٹھیک ہے دھنیہ واد